जुमे का रोज़ था यारों, दोपहर ढलती थी। जुमे का रोज़ था यारों, दोपहर ढलती थी। छुरी हुसैन के सूखे गले पे चलती थी। छुरी हुसैन के सूखे गले पे चलती थी। मरियम मस्जिद मेरे पीछे। अभी जुमा की पहली जमात ख़त्म हुई है और वहाँ से हम बाहर निकले। किताब हमारी साथ है, हज़रत जॉन एलिया। इसलिए यहीं कहीं कोने में किसी पेड़ की छाँव में बैठेंगे और कुछ पढ़ेंगे। उम्मीद है आप हमारे साथ रहेंगे। आइए चलते हैं। अभी मैंने जिक्र किया छाँव का, बहुत एक खूबसूरत सा शेर छाँव पे याद आ गया। पहले वो सुनते हैं और उसके बाद हज़रत जॉन एलिया के मजमूए से सफ़ा नंबर 50 पे भी एक गज़ल है जो बहुत ही पेचीदा, बहुत ही खूबसूरत, होश उड़ा देने वाली गज़ल है। वो आप सुनिएगा, उम्मीद है कि आपको भी पसंद आएगी। मैं तो उसके नशे में हो जाता हूँ। अच्छा, नशा एक और भी है मेरे पास और वो है चाय। तो चाय भी पीता चलूँ, एक चुस्की इसकी ले लूँ और उसके बाद आपको शेर सुना देता हूँ। क्या बात है। ये जॉन भाई वाली चाय नहीं है, उनके लिए तो जब चाय आती थी उसका रंग दूसरा होता था। शेर है, हाय क्या चीज़ गरीबुल वतनी होती है। वो लोग जो अपने मुल्कों से जुदा हैं, दूसरी जगह आके बसे हैं, हमारी तरह अमेरिका में बस गए हैं, यूरोप में बस गए हैं, कहीं भी चले गए हैं, लेकिन अपने वतन से, अपने मुल्क से दूर हैं। हाय क्या चीज़ गरीबुल वतनी होती है, बैठ जाता हूँ जहाँ छाँव घनी होती है। बैठ जाता हूँ जहाँ छाँव घनी होती है। बहुत खूबसूरत शेर है और हम सब पे ये लागू होता है, हम सब इससे रिलेट करते हैं। तो जैसा मैंने आपसे वादा किया था अभी कि हज़रत जॉन एलिया की किताब, और इस पे सफ़ा नंबर 50, उस पर गज़ल है 47, 48, 49 और ये आ गई जनाब 50। रदीफ़ है इसकी, जाएंगे सारे रिश्ते भुलाए जाएंगे, सारे रिश्ते भुलाए जाएंगे, अब तो गम भी गंवाए जाएंगे, अब तो गम भी गंवाए जाएंगे। कोई रिश्ता नहीं रहेगा किसी चीज़ से, जो गम है जिसको हम अपना कहते हैं ये भी दरकिनार कर दिया जाएगा। सारे रिश्ते भुलाए जाएंगे, अब तो गम भी भुलाए जाएंगे। ये शेर सुने यार, सुने ये शेर, देखें क्या है। जानिए किस कदर बचेगा वो, जानिए किस कदर बचेगा वो, उससे जब हम घटाए जाएंगे, उससे जब हम घटाए जाएंगे। हम ही हम तो हैं वहाँ पर, और अगर हम निकाल दिए गए उसमें से तो बचेगा क्या, क्या रह जाएगा वो। जानिए किस कदर बचेगा वो, उससे जब हम घटाए जाएंगे। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। क्या शेर है मेरे भाई। उसको होगी बड़ी पशेमानी, उसको होगी बड़ी पशेमानी, उसको होगी बड़ी पशेमानी, अब जो हम आजमाए जाएंगे। उसको होगी बड़ी पशेमानी, अब जो हम आजमाए जाएंगे। जब लोग हमसे पूछेंगे, सवाल तो हमसे होंगे, हम किसका नाम लेंगे, और अगर उसका नाम लिया तो पशेमानी तो उसको होगी। वाह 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 वाह। उसको होगी बड़ी पशेमानी, उससे जब अब उससे होगी बड़ी पशेमानी, अब जो हम आजमाए जाएंगे। सुभान अल्लाह। जॉन यूं है कि आज के मूसा, जॉन यूं है कि आज के मूसा, आग बस आग लाए जाएंगे, आग बस आग लाए जाएंगे। जिन लोगों को हज़रत मूसा के वक्त की और उस तारीख़ का इल्म ना हो, उनके लिए शेर में थोड़ी सी दुश्वारी हो सकती है, तो मैं एक छोटा सा इसके लिए खाका खींच देता हूँ। हज़रत मूसा जब अल्लाह ने उन्हें बुलाया तूर पे, तो वहाँ से उनके लिए आग उनको नज़र आई थी। आग की वजह से वो गए थे और आग लेके आए थे वहाँ से, ताकि अपने कबीले के अंदर जो ज़रूरत है आग से पूरी हो सके। और फ़िरौन के ज़माने में जो लोग मोजज़े दिखाते थे वो होते थे जादूगर।
ان کے ہاں بہت بڑا انٹرٹینمنٹ اور بہت بڑا آپ کے اوپر حاوی ہونے کا طریقہ تھا جادو ان کا. اور وہ آگ لائے, کوئی جادو دکھایا, انہوں نے سانپ بنا دیا رسی سے, اور تمام طرح کی چیزیں. تو وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ آج کے موسیٰ جو ہے نا, یہ جتنی قلندری چل رہی ہے کسی بھی مذہب کسی بھی دین کے نام پہ, یہ صرف جادوگر ہیں, صرف معجزے دکھا رہے ہیں. یہ ان کے اندر کچھ نہیں رکھا ہوا. جون یوں ہے کہ آج کے موسیٰ بس آگ لائے جائیں گے, نتھنگ ایلس. اس کے علاوہ ان کے پاس کچھ نہیں ہے, کوئی کام نہیں ہے, کچھ نہیں رکھا آپ کے لیے. اور یہ آپ دنیا بھر میں دیکھتے رہتے ہیں. سوشل میڈیا پہ تو آپ دیکھتے ہیں, کوئی مذہب ہو وہاں ایک کردار بیٹھا ہوا ہے, نوٹنکی اپنی لگائی ہوئی ہے اس نے, اور بیچ رہا ہے سامان. اور مزے کی بات یہ کہ خریدار بھی بیٹھا ہوا ہے, لاکھوں کی تعداد میں بیٹھا ہوا ہے. واہ بھائی واہ. جون یوں ہے کہ آج کے موسیٰ بس آگ لائے جائیں گے. That's all they can do. یہ وہی لوگ ہیں جو اپنے سننے والوں سے کہتے ہیں کہ پیسے کا لوبھ چھوڑ دو, پیسہ نہ لو, پیسے کا لوبھ چھوڑ دو. اور ہزاروں کروڑوں روپے کی ان کی اپنی جائیداد ہوتی ہے, یہی کہتے ہوئے, یہی بتاتے رہتے ہیں آپ کو. اور خود زندگی جو گزار رہے ہوتے ہیں اس میں عیاشی چل رہی ہوتی ہے. خیر, اللہ ہم کو بھی ہمارے گناہوں کے لیے معاف کرے اور ان کو بھی ان کے گناہوں کے لیے معاف کرے. لیکن بھائی, ان چیزوں سے پرہیز کرو. اس نے تم کو عقل دی ہے, عقل سے سوچو کہ وہ تم سے کیا چاہتا ہے, جس مذہب کے بھی ہو تم, اور وہ کرو جس سے خیر ہوتی ہو سب کی, صرف تمہاری نہیں, سب کی خیر ہوتی ہو. خیر, تقریر بہت لمبی ہو گئی. یہ ہو جاتا ہے جون بھائی کے شعر کی تشریح کے اندر یہ نکل پڑتی ہیں چیزیں. اگلا شعر حاضر ہے. کیا غرض دور جام سے ہم کو, یہ جو شراب بٹ رہی ہے چاروں طرف محفل کے اندر, کیا غرض دور جام سے ہم کو, ہم تو شیشے چبائے جائیں گے, ہم تو شیشے چبائے جائیں گے. غصہ دیکھیں یار اس میں جون بھائی کا. ہمیں کسی سے مطلب ہی نہیں ہے, سوشل ایلیمنٹ تو تھے ہی نہیں وہ بالکل. ان کے چاروں طرف جو لوگ جمع ہو جاتے تھے, لیکن وہ تنہا ایک قبیلہ تھے. کیا غرض دور جام سے ہم کو, ہم تو شیشے چبائے جائیں گے. میری امید کو بجا کہہ کر, جی بالکل صحیح کہہ رہے ہیں آپ, بجا ہے, بجا ہے. میری امید کو بجا کہہ کر سب میرا دکھ بڑھائے جائیں گے, سب میرا دکھ بڑھائے جائیں گے. وہاں تک تو کوئی نہیں پہنچ رہا ہے. بس یہ ہے کہ ہمدردی, جھوٹی ہمدردی, ہاں میں ہاں ملانا. میری امید کو بجا کہہ کر سب میرا دکھ بڑھائے جائیں گے. کم سے کم تجھ گلی میں جان آنا, کم سے کم تجھ گلی میں جان آنا, دھوم تو ہم مچائے جائیں گے, دھوم تو ہم مچائے جائیں گے. کم سے کم تجھ گلی میں جان آنا, دھوم تو ہم مچائے جائیں گے. زخم پہلے کے اب مفید نہیں, ان کی تو عادت پڑ چکی ہے. وی آر یوز ٹو اٹ. ذہن کو, بدن کو, ان زخموں کی سب کی عادت پڑ چکی ہے. اب اس میں کوئی مزہ نہیں آ رہا. زخم پہلے کے اب مفید نہیں, اب نئے زخم کھائے جائیں گے, اب نئے زخم کھائے جائیں گے. سبحان اللہ. زخم پہلے کے اب مفید نہیں, اب نئے زخم کھائے جائیں گے. اور ایک شعر چھوڑتے ہوئے آخری شعر کی طرف چلتا ہوں, اور یہاں پہ پھر آپ کی زحمت تمام ہوگی. شاخساروں تمہارے سارے پرند, شاخساروں تمہارے سارے پرند ایک نفس میں اڑائے جائیں گے. ان اے مومنٹ, ایک نفس میں اڑائے جائیں گے. شاخساروں تمہارے سارے پرند ایک نفس میں اڑائے جائیں گے. اس میں دو شعر جو مجھ کو چپک جاتے ہیں مجھ کو جا کے, وہ یہ شعر ہیں جو میں نے پہلے پڑھے. جانیے کس قدر بچے گا وہ, جانیے کس قدر بچے گا وہ, اس سے جب ہم گھٹائے جائیں گے. لیفٹ اوور کیا ہوگا اس کا. جانیے کس قدر بچے گا وہ, اس سے جب ہم گھٹائے جائیں گے. اور اس کو ہوگی بڑی پشیمانی, اس کو ہوگی
बड़ी पशेमानी अब जो हम आजमाए जाएंगे, अब जो हम आजमाए जाएंगे। हज़रत जॉन एलिया, किताब का नाम है यानी, मेरा नाम है हसन और ये उर्दू महफिल ब्लॉगियात का हिस्सा है। आप इसे सुनते रहें, अगर आपको अच्छा लगता हो, किसी और तक भी पहुंचा दें अगर उससे भी ज़्यादा अच्छा लगता हो, और थोड़ी जहमत अगर और कर लें तो हमारे चैनल्स को सब्सक्राइब कर लें। ये यूट्यूब पे उर्दू महफिल ऑफिशियल के नाम से, वहाँ पर फेसबुक के ऊपर उर्दू महफिल या उर्दू महफिल ऑफिशियल के नाम से। इतनी सी दरख्वास्त है आपसे। बहुत खुशी होती है जब मैं पढ़ता हूँ और आप लोग उसको सुनते हैं और उस पर दाद देते हैं। तमाम दाद जॉन भाई के लिए। खाकसार हाजिर रहेगा जब तक दम में दम रहेगा ये पढ़ने के लिए। फ़ी अमान अल्लाह। यार जिंदा, सोहबत बाकी।